वो सवेरे बुद्ध के चेलों में से एक बख्शू, जो उसके बहुत पुराने बख्शुओं में से था, पुकारता फिर रहा था कि जिन नए लोगों ने अतात की कसम खाई है वो जोगिया लिबास पहन लें और इस सिलसिले की इब्तदाई बातें उसके फ़राइज़ सीख लें। ये सुनकर गोविंद उठा और अपने बचपन के दोस्त से गले मिला और जाकर जोगिया लिबास पहन ली। सिद्धार्थ सोच में डूबा सारे बाग में घूमता फिरा। वहाँ उसे गौतम मिला, वो तथागत गौतम। और जब सिद्धार्थ ने उसे अदाब बजा लाया तो उसके चेहरे पर सुकून और खैर की फरावानी थी। उसने बहुत हिम्मत करके तथागत से इजाज़त मांगी, उससे 2 बातें कर ले। तथागत ने चुपचाप सर हिलाकर इजाज़त दे दी। ऐ तथागत, कल मुझे आपकी मार्को तो आरा तालीमात सुनने का शर्फ हासिल हुआ। मैं और मेरा दोस्त बहुत दूर से आपका शोहरा सुन के आए थे। मेरा साथी आपके पास रहेगा। उसने अतात की कसम खा ली है, मगर मैं अपनी यात्रा जारी रखूंगा। जैसे तुम्हारी मर्जी। तथागत ने बहुत इखलाक से कहा। शायद मेरी बातें गुस्ताखाना हैं, मगर मैं नहीं चाहता कि तथागत तक अपनी पुरखुलूस गुज़ारिशात पहुँचाए बगैर यहाँ से रुखसत हो जाऊँ। क्या तथागत ज़रा देर और मेरी बात सुन सकेंगे? बुद्ध ने चुपचाप अपना सर हिला दिया। सिद्धार्थ ने कहा, ऐ तथागत, आपकी तालीमात में मैंने एक बात का बहुत पसंद किया। हर चीज़ बहुत वाज़ेह है और मुकम्मल सबूत के साथ है। आप साबित कर देते हैं कि दुनिया एक सिलसिला है, मुकम्मल और ना टूटने वाला, अज़ली और अब्दी सिलसिला, जिसकी कड़ियाँ असबाब और नताइज से मुंसलिक हैं, और किसी ने यह बात इतनी वजाहत के साथ पेश नहीं की, इतने भरपूर और नाकाबिल इनकार सबूत के साथ नहीं ज़ाहिर की। यकीनन हर बरहमन का दिल इसके सीने में तेज़ तर धड़कता होगा जब वो आपकी तालीमात के नुक्ते नज़र से दुनिया को देखता होगा कि कामिला मरतूब है, कोई उलझाव नहीं, शीशे की तरह शफाफ है, जो ना तो इत्तफाकात पर मुनहसर है और ना देवताओं की मर्जी पर। चाहे ये अच्छा हो या बुरा, चाहे ज़िंदगी बज़ाते खुद दुख हो या सुख, चाहे इसमें बेयकीनी हो, शायद ऐसा है कि ये अहम नहीं है, मगर दुनिया की वहदत, तमाम वाक़यात का रब्त, बाहमी एक ही बहाव का सब छोटे बड़ों को समेट लेना, वही असबाब व अलल, वही होना और मर जाना, ये सब आपकी तालीमात में रोज़े रोशन की तरह आया है। एक छोटे से शगाफ से इस दुनिया वहदत में एक अजीब सी चीज़ दाखिल हो जाती है, एक नई चीज़, ऐसी चीज़ जो पहले वहाँ नहीं थी, जिसको ना दिखाया जा सकता है ना साबित किया जा सकता है, और वो है दुनिया से बुलंद तर हो जाने का आपका अकीदा, मुक्ति का अकीदा। इस छोटे से शगाफ से, इस छोटी सी रुकावट से वो अब्दी व आलमगीर कवानीन टूट जाते हैं। अगर मैंने एतराज़ किया हो तो मुझे माफ़ कर दीजिए। गौतम खामोशी से ये सब सुनता रहा। फिर वो मर्दे कामिल अपने मेहरबान बाइखलाक और खरे लहजे में बोला, तुमने मेरी तालीमात को खूब सुना ऐ बरहमनज़ादे, और ये तुम्हारी खूबी है कि तुमने इसके बारे में गहरा तफक्कुर किया। तुमने एक ऐब निकाला, इसके बारे में खूब सोच लो। मैं तुम्हें पहले से खबरदार कर दूं। तुम जो कि इल्म के प्यासे हो कि राय झाड़ियों के बन की तरह है, अल्फाज आपस की मुतसादम है, आरा का कुछ मतलब नहीं होता, वो बस सूरत भी हो सकती हैं और खूबसूरत भी। होशियार या हमकाना, कोई भी इन्हें गले लगा सकता है या इन्हें ठुकरा सकता है। तुमने जो तालीमात सुनी है वो मेरी नहीं है, ना इनका मकसद इन लोगों की सहूलत के लिए दुनिया की तशरीह करना है जो इल्म की प्यास रखते हैं। इसका मकसद बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसका मकसद दुख से निजात है। यही गौतम सिखलाता है, इसके सिवा कुछ नहीं। नौजवान सिद्धार्थ ने कहा, मेरी बात पे नाराज ना हो।
میں نے یہ بات آپ سے اس لیے نہیں کہی کہ میں آپ سے الفاظ کے بارے میں جھگڑنا چاہتا ہوں۔ آپ درست کہتے ہیں کہ رائے کا مطلب کچھ نہیں ہوتا، لیکن میں ایک بات کہوں، میں نے آپ پر ایک پل کے لیے بھی شک نہیں کیا، ایک پل کے لیے بھی میں نے شک نہیں کیا کہ آپ ہی بدھ ہیں اور اس عظیم تر مقام پر فائز ہو چکے ہیں جہاں تک پہنچنے کے لیے ہزاروں برہمن اور برہمن زادے کوشاں ہیں۔ آپ اس مقام تک اپنی جستجو کے ذریعے پہنچے، اپنے راستے سے، سوچ سے، گیان سے، علم سے، انکشاف سے پہنچے۔ آپ نے تعلیمات سے کچھ نہیں سیکھا، اور یہی میں سوچتا ہوں اے تتھاگت کہ کسی کو بھی تعلیم سے مکتی نہیں مل سکتی۔ اے تتھاگت، آپ کسی کو بھی الفاظ اور تعلیمات کے ذریعے نہیں بتا سکتے کہ نروان کی گھڑی آپ پر کیا بیتی۔ مہاتما بدھ کی تعلیمات بہت گہرائی رکھتی ہیں، بہت کچھ سکھاتی ہیں کہ نیکوکاری کے ساتھ کیسے جیا جائے، بدی سے کس طرح بچا جائے، مگر ایک چیز ہے جو یہ واضح اور قابل قدر تعلیم اپنے اندر نہیں رکھتی، اس میں وہ اسرار موجود نہیں جس کا تتھاگت نے بذات خود تجربہ حاصل کیا تھا۔ ہزاروں لاکھوں انسانوں میں سے بس اسی نے، یہی میں نے سوچا ہے، محسوس کیا جب میں نے آپ کی تعلیمات سنی۔ اسی لیے میں اپنے راستے پر چل پڑا ہوں، کسی دوسرے اور بہتر عقیدے کی تلاش میں۔ نہیں کہ میں جانتا ہوں اس سے بہتر کچھ نہیں، بلکہ عقائد اور تمام مطمئن کو ترک کر دینے کے لیے اور اپنے مقصد پہ تنہا پہنچنے کے لیے یا مر جانے کے لیے۔ مگر میں اکثر اس دن کو یاد کروں گا، اے تتھاگت، اور اس گھڑی کو جب میری آنکھوں نے اتنے مقدس آدمی کو دیکھا۔ بدھ کی آنکھیں جھک گئیں، اس کے اتھا چہرے سے مکمل اطمینان قلب ظاہر ہو رہا تھا۔ میری دعا ہے کہ تمہاری سوچ غلط نہ ثابت ہو۔ تتھاگت نے دھیرے سے کہا، تم اپنا مقصد پا جاؤ، مگر یہ بتاؤ کہ کیا تم نے میرے ساتھیوں کا اجتماع دیکھا، میرے ان بھائیوں کو دیکھا جنہوں نے اس تعلیم سے اطاعت کی قسم کھائی ہے؟ اے دور سے آنے والے سادھو، کیا تم سمجھتے ہو کہ ان کے حق میں یہ بہتر ہوگا کہ وہ ان تعلیمات کو چھوڑ دیں اور دنیا و ہوس کی زندگی کو لوٹ جائیں؟ سدھارتھ پکار اٹھا، یہ خیال تو میرے ذہن میں کبھی بھی نہیں آیا۔ وہ اس تعلیم پر کاربند رہیں، وہ اپنے مقصد تک پہنچیں۔ میرا یہ منصب نہیں کہ میں کسی دوسرے کی زندگی کے بارے میں فیصلے صادر کروں۔ مجھے آپ اپنا فیصلہ کرنا ہے، مجھے انتخاب کرنا ہے اور ٹھکرا دینا ہے۔ ہم سادھو لوگ ذات سے آزادی ڈھونڈتے ہیں۔ اے تتھاگت، اگر میں آپ کا چیلا ہوتا تو مجھے خوف ہے کہ یہ صرف سطحی طور پہ ہوتا۔ میں اپنے آپ کو یہ دھوکہ دیتا رہتا کہ میں شانت ہوں اور میں نے مکتی حاصل کر لی ہے، جبکہ در حقیقت میری ذات زندہ رہتی، بڑھتی، پھلتی رہتی، کیونکہ وہ آپ کی تعلیمات میں منقلب ہو گئی ہوتی۔ آپ اور آپ کے بخشیوں کی برادری کے لیے میری محبت اور میری اطاعت میں ڈل گئی ہوتی۔ ایک ادھوری مسکراہٹ کے ساتھ جس میں تسکین قلب کی چمک اور وفا شعاری شامل تھی، بدھ متواتر اس اجنبی کو تکتا رہا، پھر ایک ہلکے سے اشارے سے کہ جو مشکل دیکھا جا سکتا تھا اسے برطرف کر دیا۔ تم ہوشیار ہو اے سادھو، تتھاگت نے کہا، تم ہوشیاری سے باتیں کرنا جانتے ہو، ضرورت سے زیادہ ہوشیاری سے بچ کے رہنا۔ بدھ چلا گیا اور اس کی نظر اور ادھوری مسکراہٹ سدھارتھ کی یادداشت میں ہمیشہ کے لیے ثبت ہو گئی۔ میں نے کسی ایسے آدمی کو اس طرح دیکھتے اور مسکراتے اٹھتے بیٹھتے نہیں دیکھا، وہ سوچتا رہا۔ میں بھی چاہوں گا کہ میں اسی طرح دیکھوں اور مسکراؤں، اٹھوں اور چلوں پھروں، اتنا آزاد، اتنا قابل قدر، اتنا پرسکون اور صاف دل، بچوں کی طرح معصوم اور اتنا پراسرار۔ کوئی آدمی اسی وقت اس طرح مسکرا سکتا ہے اور چل پھر سکتا ہے جب اس نے اپنی ذات کو مسخر کر لیا ہو۔ میں بھی اپنی ذات کو تسخیر کروں گا۔ میں نے ایک آدمی ایسا دیکھا ہے، ایک ہی آدمی، سدھارتھ نے سوچا،
जिस के सामने मुझे निगाहें झुकानी पड़ती हैं। मैं कभी किसी और के सामने निगाहें नहीं झुकाऊंगा। कोई दूसरी तालीम मुझे कभी उस कदर मुतासिर ना कर सकेगी कि इस शख्स की तालीम भी ना कर सके। बुद्ध ने मुझे लूट लिया, सिद्धार्थ ने सोचा। उसने मुझे लूट लिया, फिर भी उसने मुझे बहुत कीमती चीज़ अता की है। उसने मुझसे मेरा दोस्त छीन लिया जिसे मुझ पर विश्वास था, जो अब इस पर विश्वास रखता है। वो मेरा साया था और अब गौतम का साया था, मगर उसने मुझको सिद्धार्थ बख्शा, मुझे मेरी ज़ात दे दी।